अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हो आप सब। होपफुली आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में निम्रा अहमद का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल माला। आज इस नॉवल की लेटेस्ट एपिसोड 15 पार्ट 1 पेश किया जा रहा है। होपफुली आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। मेरे यूट्यूब लिसनर्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, हो सके तो इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें ताकि मेरे चैनल की हौसला अफजाई होती रहे और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी तहरीरें ऑडियो की सूरत में पेश करती रहूं। चलें चलते हैं वैनकूवर, हिस्सा सॉन्ग, किस्त नंबर 15 पार्ट 1। कभी कभी तुम्हारी जिंदगी बन जाती है एक झूलती हुई कश्ती की मानित, एक पुरसुकून समंदर में जहां हवा की सरगोशी तक नहीं होती। वक्त है कि खत्म नहीं होता। तुम अंदर के खालीपन के हाथों कोमा जैसी गन्नूदगी में डूब जाते हो। फिर एकदम समंदर दुरुस्त हो जाता है और तुम्हारे जज्बात हुलारे मारे जाते हैं। लेकिन दो मुतजाद कैफियत भी बरकरार नहीं रहती। तुम्हारे खालीपन में छुपा है डर। तुम फूट फूट के रोते हो, तुम खौफ से भरे हुए हो, तुम चीखते चलाते हो, खुद को जख्मी करते हो और उस खौफ की गिरफ्त में बदतरीन तूफान में तुम फिर भी अजीब सा खालीपन महसूस करते हो, जैसे एक गहरी थकावट हो। ऐसे में सिर्फ मौत है जो मुसलसल तुम्हारे जज्बात को पुरजोश करती है, चाहे उसके बारे में सोचना हो जब जिंदगी महफूज और बासी लगती हो या उससे बच के भागना हो जब जिंदगी खतरे में मजीद कीमती महसूस होती हो। लाइफ बोट की जिंदगी कोई जिंदगी नहीं है, ये शतरंज की एंड गेम जैसी है जिसमें चंद ही मोहरे बाकी हों। हालात उससे सादा नहीं हो सकते, सब कुछ इससे ज्यादा दाव पे नहीं लगा हो सकता। सबसे मुश्किल मार देने वाला वक्त। अगर तुम्हें अपने बका की जंग लड़नी है तो तुम्हें हालात के मुताबिक कुछ फैसले करने होंगे। बहुत कुछ ऐसा होगा जिस पे समझौता करना होगा, बहुत कुछ कुर्बान करना होगा। तुम अपनी खुशी कशीद करोगे जहां से मुमकिन होगा। तुम इस मुकाम तक पहुंच जाओगे जहां तुम जहन्नुम के निचले घड़े में होगे। फिर भी तुम सीने पे बाजू लपेटे, चेहरे पे मुस्कुराहट तारी किए होगे और तुम खुद को महसूस करोगे कायनात का सबसे खुशकिस्मत इंसान। क्यों? क्योंकि तुम्हारे पैर तले होगी एक छोटी सी मरी हुई मछली। यॉन मार्टल, लाइफ ऑफ पाई। वो अर्शे की रेलिंग के साथ खड़ी थी। हवा से उसके बाल पीछे को उड़ रहे थे, कोट के कॉलर खरखरा रहे थे। जेबों में हाथ डाले वो आंखें मशकूक अंदाज में छोटी किए सामने खड़े नौजवान को देख रही थी। सफूरा का कजन कैफ जमाल उसके सामने था। तुम मुझसे क्यों मिलना चाहते थे? वो आंखों की पुतलियां सकोड़े गौर से उसे देख रही थी। कैफ बद वक्त खनकारा। 3.5 साल कबल वो एक सफेद कमरा था, दीवारें बेरंग और फीकी थी, वस्त में 2 आरामदेह चेयर्स रखी थी। यास्मीन टांग पे टांग जमाए घुटनों पे नोट पैड रखे सामने बैठे माहिर को देख रही थी। फ्रंच चोटी में बंधे बाल, चंद गालों को छूती लिटें और हमेशा की तरह शफाफ नीली आंखें। कैसा महसूस कर रहे हो? सामने बैठा नौजवान उससे मुख्तलिफ था जिसे तुमने चंद सतूर ऊपर देखा था। उसका लिबास साफ था, चेहरा क्लीन शेव था, हल्के वैसे ही थे मगर होंठों पे एक मुस्कुराहट थी। मुझे अपने सिगार्स चाहिए। वो उसके अंदाज पे मुस्कुरा दी। मेरा ख्याल था इस कैद निगाहें घुमा के इतराफ में देखा। मैं तुम्हें सिगार्स की आदत छूट गई होगी। आदत छूटी नहीं थी, भूल गई थी। अब सब याद आने लगा है। और वो चेहरे? यास्मीन ने गौर से उसकी आंखों में झांका। क्या वो अब भी खौफजदा करते हैं? माहिर ने नफी में गर्दन हिलाई। मैं कभी उन चेहरों से खौफजदा नहीं हुआ था। वो गर्दन मोड़ के खिड़की से बाहर देखने लगा। धूप उस रुख पड़ रही थी कि यास्मीन को उसकी भूरी आंखें साइड से सुनहरी दिखाई दे रही थी। फिर क्या डराता था? उनकी आवाजें। आवाजें? माहिर ने चेहरा उसकी तरफ मोड़ा। उसके होंठों पे एक मगमूम सी मुस्कुराहट थी। जानती हो आवाज क्या होती है? उसकी आंखों में थकान थी। ये दुनिया आवाज से बनी थी। जब अल्लाह ने कहा कुन, और ये दुनिया आवाज से खत्म होगी जब सूर फूंका जाएगा। आवाज हर खौफ की बुनियाद है। वो खामोशी से नोटिस लेती उसको सुने गई। इंसान को नींद से क्या चीज जगाती है?
खुशबू, जायका, कोई मंजर नहीं। नींद में डूबा शख्स मुर्दे के जैसा है। उसको नींद से आवाज झंझोड़ के निकालती है, किसी इंसान की, किसी अलार्म की। मैं उनके चेहरों से नहीं डरता था, मैं उनकी आवाजों से डरता था। और अब यास्मीन ने उसकी आंखों में देखा। वो पुरसुकून था, लेकिन थका हुआ भी था। मुझे इस खौफ से निकालने वाली भी आवाज ही थी, तुम्हारी आवाज। वो सादगी से मुस्कुरा दी। तुम्हारी आवाज मुझे उस रात सुनाई दी थी। और फिर जैसे हर शय की हकीकत समझ में आने लगी। अब तुम क्या करोगे? जब तक मुझे इस अदारे से क्लियरेंस नहीं मिलती, मैं अपने जख्म भरूंगा। वो तमाम काम जो मैं इतने बरस नहीं कर सका, वो तमाम इमारतें जो मैं नहीं बना सका, क्योंकि मैं सिर्फ पैसा बना रहा था। मुझे जुबानें सीखने का शौक था, कैलीग्राफी का शौक था, किताबें पढ़ने का शौक था। मैं आर्टिस्ट था। मेरे बाप ने मुझे बिजनेसमैन बना दिया। मुझे अपना आर्ट वापस चाहिए। माहिर अपने कमरे के फर्श पे बैठा था। उसके सामने चंद कागज बिखरे पड़े थे और बहुत इन्हामाक से एक लकीर खींच रहा था। ग्रेफाइट पेंसिल्स, स्केच बुक्स, रंग, नक्शे, वो इन सब में घिरा बैठा था। और तुम्हारा खौफ? हम सिर्फ उन चीजों से डरते हैं जिनको हम समझ नहीं सकते। जिया सुल्तान तेज कदमों से भागता हुआ हॉस्पिटल के कॉरिडोर में आगे बढ़ रहा था। एक कमरे के सामने वो ठहरा। दरवाजे के शीशे के शिगाफ से वो अंदर का मंजर देख सकता था। उसकी आंखें नम हुई। बेड पे नालियों से जकड़ी नगीना बेगम आंखें मूंदे दिखाई दे रही थी। इंसान अपने खौफ को समझ जाए तो वो खौफ हवा हो जाता है। जियाद उनके बेड के साथ बैठा था। उनका हाथ अपने हाथों में थामे वो यासिया से उनका चेहरा देख रहा था। नगीना बेगम ने धीरे से आंखें खोली। वो चंद दिनों में हड्डियों का ढेर बन चुकी थी। ये सब एक शख्स की वजह से हुआ है। उनकी आवाज कांपी। उसने मेरे ऊपर जादू किया है। तनफ्फस तेज हुआ था। कौन? जियाद के असाब तन गए। आंखों में सुर्खी सी उतरी। माहिर फरीद। वो उसकी आंखों में देख रही थी। वो लड़की जिसको तुम अब तक मार नहीं सके, उसके दिल पे भी उसी शख्स का कब्जा है जियाद। वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। जियाद का चेहरा सुर्ख होने लगा। कनपटी की नस उभरने लगी। ये वो पहली दफा था जब जिया सुल्तान के दिल में माहिर फरीद की नफरत का बीज अपने कदम जमाने लगा था। इससे पहले माहिर फरीद उसकी माँ के क्लाइंट का दुश्मन था, एक साइड कैरेक्टर। और अब वो जिया सुल्तान की कहानी का विलन था। माहिर फरीद से उससे बड़ा बदला क्या होगा कि तुम उसकी महबूब लड़की को जान से मार। मैं ये नहीं कहता कि मैं अब ठीक हूँ। मैं वो किसी नासूर की तरह मेरे जिस्म को चूस रहे थे। उनके जाने से जख्म का घाव मंदमिल नहीं हो गया। इसमें वक्त लगेगा। वो इंस्टीट्यूट के लॉन में टहल रहा था। उसके हाथ में तस्बीह थी। इर्द गिर्द दो व्हील चेयर्स पे आते जाते मरीजों से बेनियाज सर झुकाए वो अपनी तस्बीह के दाने गिरा रहा था। दरख्तों के करीब से उठती सरगोशियां कान से टकराई, लेकिन वो चेहरे के तासुरात स्पॉट रखे सामने से गुजर गया। अब भी रात को मेरा जिस्म कांपने लगता है। उनके जहर का असर आज भी महसूस होता है। मैं अब भी उनकी आवाजें सुन सकता हूँ। जादू खत्म हो जाए तब भी इंसान पहले जैसा नहीं रहता। वो हसास हो जाता है। वो कमरे में दाएं से बाएं टहल रहा था। हाथ में एक किताब पकड़ी थी जिसे वो पढ़ता जा रहा था। दफ्तर दरख्तों के करीब से सरसराहट सुनाई दी। उसने खुली खिड़की को देखा, फिर किताब रख दी। खिड़की की कुंडी बंद की। जेरे लब आउजुबिल्लाह पड़ा। तभी दरवाजा खुला। गुलाबी स्क्रब्स वाली लड़की ट्रे और पानी का गिलास लिए खड़ी थी। वो जख्मी सा मुस्कुराया। गोलियां ट्रे से उठा के फांकी। पानी का घूंट भरा। एक खामोश नजर खिड़की पे डाली और बिस्तर की तरफ बढ़ गया। मेरा जिस्म हसास हो चुका है। जब मेरे करीब से अरवाहे खबीसा गुजरती हैं तो मैं उन्हें महसूस कर सकता हूँ। मैं उनकी सरगोशियां सुन सकता हूँ। वह खिड़की के सामने कुशन के सहारे फर्श पे बैठा था। टूटा शीशा अब नए शीशे से तब्दील हो चुका था और उस पर बहुत से कागज चिपके थे। नंबर्स, लकीरें, नक्शे। वो इन हमाक से एक कागज पे कुछ लिख रहा था। पीछे बिस्तर और फर्श दोनों पे किताबों के अंबार लगे थे। दरवाजे पे दस्तक हुई। स्टाफ ने अंदर झांका। तुम्हारा मुलाकाती तुम्हारा इंतजार कर रहा है। कौन? कौन है? वो कागज पे झुका रहा। मिस्टर मालिक फरीद। उससे कहो वो मेरा कुछ नहीं लगता। अब वो ग्रेफाइट पेंसिल से एक खाके में रंग भर रहा था।
اور مالک، کیا تم اسے معاف نہیں کرو گے؟ اس نے اس وقت مجھ پہ اعتبار نہیں کیا جب مجھے اس کی ضرورت تھی. مجھے اب اس کی ضرورت نہیں ہے. اب مجھے کسی کی بے اعتباری کا خوف نہیں. خوف کے آگے کیا ہے ماہر؟ نگینا بیگم اندرانی کا ہاتھ پکڑے سٹک کے سہارے گھر میں داخل ہو رہی تھی. وہ چند دنوں میں جیسے بوڑھی، نحیف چہرہ، جھکی ہوئی کمر، سفید بال. میری تسبیح لاؤ، انہوں نے حکم دیا. اندرانی نے پریشانی سے انہیں دیکھا. سرکار، ابھی آپ کی جسمانی حالت ایسی نہیں کہ. میری تسبیح لاؤ. ان کی آنکھیں سرخ انگارہ ہو گئی. خوف آگ سے بنا ہے، اس کی تپش جھلسا دیتی ہے، مگر ہم انسان پانی سے بنے ہیں، ہمیں زندہ رہنے کے لیے پانی چاہیے. اندرانی نے تسبیح تھمائی تو انہوں نے دیکھا ان کے ہاتھ کپ کپا رہے تھے. انہوں نے آنکھیں بند کی اور منتر پڑھنا چاہا. وہ سب کہاں گئے؟ ان کے بہترین موکل، پہلے آصف اور اب وہ چاروں. وہ نہیں تھے، پکارنے پہ بھی نہیں آئے. وہ بھاگ گئے تھے، وہ آزاد ہو گئے تھے. ان کے برسوں کی محنت رائے گاہ گئی تھی. ان کے جسم سے جیسے ساری توانائی نچرنے لگی. تسبیح ہاتھ سے گر گئی، نڈھال سے پیچھے کو گرتی گئی. ان کا جسم ابھی چند ماہ تک کسی نئے جادو کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا. ماہر فرید نہ جانے کیا کیا تھا، لیکن سب کچھ الٹا ہو گیا تھا. خوف کے آگے پانی ہے، ایک گہرا سمندر، اور میں تیرتا ایک اکیلا انسان جو سروائیول کی جنگ لڑ رہا ہے. زیاد کے بیڈ پہ ایک کھلا بیگ رکھا تھا جس میں وہ تیزی سے چند چیزیں ڈال رہا تھا. آہٹ پہ پلٹا. اندرانی چوکھٹ پہ کھڑی اسے دیکھ رہی تھی. سرکار اس ہفتے گھر آ جائیں گی. کیا پھر وہ ہچکچایا. کوئی دم یا تعویذ نہیں کر سکیں گی؟ ان کے گھر میں جادو کا لفظ کہنا منع تھا. نگینا سلطان نے بچپن سے زیاد کو ایک لفظ سکھایا تھا، دم، تعویذ، دعا. بس وہ یہی کرتی تھی، اور وہ جانتا تھا، وہ سب جانتا تھا، لیکن اس کی لغت میں بس یہی الفاظ تھے. ان کا دم ان کے اوپر پلٹ کے آیا ہے. جب ایک دفعہ دم تعویذ پلٹ کے آئے تو ان کو کرنے والا کئی ماہ تک کچھ اور نہیں کر سکتا. اب جو کرنا ہے آپ کو کرنا ہے. اس نے بیگ کی زپ بند کی. میں سرکار کے حکم کی تعمیل کے لیے واپس جا رہا ہوں. ان کا خیال رکھنا. اس کا چہرہ پتھر کے جیسا تھا. اور اس تاریک سمندر میں تیرتے انسان کو کس شے کی ضرورت ہوتی ہے؟ سروائیو کرنے کی تمنا، اپنی سمت کا معلوم ہونا اور تصور. شمس تیزی سے گھر میں داخل ہوا. اس کا چہرہ سفید تھا. وہ سیدھا اپنے کمرے میں آیا. راہیل پریشانی سے اٹھ کھڑی ہوئی. تمہیں اور حلال کو یہاں سے نکلنا ہے. تم پاکستان جاؤ گی، میرے بھائی کے گھر. میں کچھ دن بعد آؤں گا، مجھے کچھ کام کرنے ہیں. وہ تیزی سے کہتا لوکر سے کچھ نکال رہا تھا. نوٹوں کے بنڈل، پاسپورٹ، ایک پستول. راہیل جہاں تھی وہیں کھڑی رہ گئی. ہاں، یہ تصور کرنا کہ میں کبھی اس سمندر کو پار کر لوں گا. میں ہر اس شے کے ساتھ سمجھوتا کر لوں گا جو پچھلے 7 ماہ میں ہوئی، اور اس سے پہلے بھی. میرے باپ کے جسم کا قتل، میری ماں کے دل کا قتل، میری روح کا قتل، میں سب کے ساتھ سمجھوتا کر لوں گا. ماہر نیلے ٹراؤزر شرٹ میں ملبوس قلعے کی سیڑھیاں اتر رہا تھا. لاؤنج میں آرام دہ صوفوں پہ جگہ جگہ اپنے آپ میں مگن مریض بیٹھے تھے. آخری زینے پہ وہ رکا. کھڑکی کے پردے کے ساتھ مالک فرید کھڑے تھے، سیاہ بوٹ میں ملبوس، کمر پہ ہاتھ باندھے. اس کی پیشانی پہ بل اتر آئے. وہ خاموشی سے پلٹ گیا. کل کسی نے شمس کو قتل کر دیا ہے. وہ جہاں تھا وہیں ٹھہر گیا، اور ساتھ میں سبرینا کو بھی. وہ بے یقینی سے ان کی طرف پلٹا. آنکھیں پلک جھپکنا بھول گئی. سبرینا کے فون پہ کسی نے تمہاری طرف سے میسج بھیجا تھا. وہ تم سے ملنے گئی تھی جہاں یہ سب ہوا. وہ کہہ رہے تھے پولیس تم سے پوچھ گچھ کے لیے آ رہی ہے. وہ چند لمحے ان کو دیکھتا رہا، پھر واپس پلٹ گیا. تیز تیز قدم اٹھاتا وہ اوپر اپنے کمرے تک آیا. روم نمبر 555. دروازہ کھولا، اندر داخل ہوا. دروازہ تیزی سے بند کیا اور کھڑکی کے ساتھ فرش پہ بیٹھ گیا. باہر درخت دکھائی دے رہے تھے اور ان کی سرگوشیاں بھی سنائی دے رہی تھی. ماہر نے سختی سے کانوں پہ ہاتھ رکھ لیے اور سر گھٹنوں میں دے دیا. اس کا جسم پھر سے کانپنے لگا تھا. جن لوگوں کے سینے میں چھریاں گھونپی گئی ہوں ان سے نہیں پوچھنا چاہیے کہ کیا وہ اپنی خوشی تلاش کر رہے ہیں. وہ خوشی کا سوچ بھی نہیں سکتے. وہ سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں. انہیں سروائیو کرنا ہوتا ہے. کچن کی کھڑکی کا شیشہ چھناکے سے ٹوٹا. پھر سیاہ دستانے والا ہاتھ اندر آیا اور لوک کھولا.
चंद लम्हों बाद ज़िया सुल्तान दाखिल होता दिखाई दिया। उसके चेहरे पे स्याह मास्क था और आंखें दाएं बाएं हर जगह को स्कैन कर रही थी। वो घर खाली था, शम्स और राबेल का घर। लाउंज में एक फोटो फ्रेम था जिसमें राबेल और शम्स के साथ एक छोटी सी बच्ची मुस्कुरा रही थी। उसकी आंखें भूरी और पलकें मुड़ी हुई थी और गाल में डिंपल पड़ता था। वो चंद लम्हे उस फ्रेम के सामने खड़ा उसे देखता रहा। ये लड़की हर शय की कसूरवार थी, सब उसी की वजह से शुरू हुआ था। ज़िया सुल्तान ने जिंदगी में कभी किसी से इतनी नफरत नहीं की थी जितनी उसे इस लड़की से महसूस हुई थी। और वो आवाजें, मैं अब सिर्फ उनको नजरअंदाज करता हूँ। अगर उनको सुनने लगूं कि वो मुझे फिर से पागल कर दें। उनको नजरअंदाज करने के लिए क्या करोगे? मुझे खुद को हील करना है, मुझे इस हालत से निकलना है। उन्होंने मेरी हर उस शय को एक्सप्लॉइट किया जो मेरी शख्सियत का हिस्सा थी। मेरा गुस्सा, मेरा काम करने का शौक, मुझे इन सब को बदलना है। इस किले नुमा इमारत का गेट खुला और वो पैदल चलता हुआ बाहर निकला। उसने अभी तक हॉस्पिटल का लिबास पहन रखा था। सूरज तेज था, बहुत अरसे बाद बादलों की ओर से ऐसा सूरज निकला था। माहिर ने माथे पे हाथ का छज्जा बना लिया। सामने एक कार खड़ी थी। मालिक फरीद उस कार की पिछली नशिस्त पे बैठे थे। ड्राइवर दरवाजे पे मुस्तैद सा खड़ा था। वो कदम कदम चलता उन तक आया। मालिक ने बटन दबाया, खिड़की का शीशा नीचे हुआ। वो उनको नहीं देख रहा था। उसने ड्राइवर को देखते हुए हथेली फैलाई। ड्राइवर ने कदरे तामिल से चाबी उसके हाथ पे रखी। वो उनको देखे बिना पलट गया। करीब में एक हॉर्ले डेविडसन बाइक खड़ा था। उसने बाइक पे रखा हेलमेट पहना और चंद लम्हों बाद वो उनकी कार के करीब से जान से गुजर गया। अब्दुल मालिक फरीद खामोश नजरों से उसको जाते देखे गए, फिर बटन दबाया, शीशा ऊपर उठने लगा। यहाँ से निकल के तुम क्या करोगे? मैं अपने असेट्स को कंपनी से अलहदा करूंगा और फिर मैं ये मुल्क छोड़ दूंगा। वो होटल का एक कॉरिडोर था। कमरों के दरवाजों की कितारें थी। मालिक फरीद एक दरवाजे के सामने रुके। उसका नंबर 555 था। वो तल्खी से मुस्कुराए, फिर उंगली की पुश्त से दस्तक दी। वो अंदर बैठा था, लैपटॉप गोद में रखा था और स्क्रीन की रोशनी में चेहरा दमक रहा था। दस्तक पे चौंक के दरवाजे को देखा, फिर लैपटॉप फोल्ड करके उठने लगा था जब आवाज सुनाई दी, माहिर, मुझे तुमसे मिलना है। उनकी आवाज में शिकस्त की सी रमक थी। लैपटॉप फोल्ड करता उसका हाथ ठहर गया, चेहरा स्पॉट हो गया। खामोशी से वापस पैर ऊपर रखे और स्क्रीन की तरफ मुतवज्जा हो गया। दस्तक एक दफा फिर हुई। माहिर ने कानों में एयरपोर्ट्स ठोंस लिए। मुल्क क्यों छोड़ोगे? क्योंकि यहाँ माहिर फरीद पे कोई एतबार नहीं करता। यहाँ मैं सिर्फ एक साइकोपैथ हूँ जिसने ऑफिस में सबके सामने अपनी सेक्रेटरी का सर फोड़ा था, जिसने शम्स को जान से मारने की कोशिश की थी। वो इस घर के दरवाजे के स्टेप्स के सामने खड़ा था। छोटा सा लॉन, चंद पौधे मुरझा गए थे। किचन की खिड़की का टूटा हुआ शीशा, लॉक भी खुला था। कोई राबेल की गैर मौजूदगी में वहां आया था। माहिर ने दरवाजा खोला। हॉलवे के सिरे पे वो वॉल हैंगिंग उसी तरह आवेजा थी। मून फेजेस, चांद के अदवार, हलाल से बदर और बदर से हलाल तक का सफर। वो चंद लम्हे उसे देखता रहा। चेहरे पे उलझन थी। हलाल कहाँ गई? उसकी माँ का अब तक पता क्यों नहीं चला था? तुम मालिक को सजा देना चाहते हो? ज़िया सुल्तान ड्राइव करते हुए मोबाइल पे एक लोकेशन देख रहा था। अब उसने पीकैप नहीं पहन रखा था। सादा शलवार कमीज और आंखों पे ग्लासेस। बिला आखिर मतलूबा घर के सामने उसने कार रोकी। मैं मालिक पे सबसे ज्यादा भरोसा करता था, लेकिन उसने अपने हाथों से मुझे इस इंस्टीट्यूट में दाखिल करवाया। यहाँ आने से तुम्हारी जिंदगी बेहतर हुई है माहिर। इसमें उसका कोई हाथ नहीं। वो मुझे यहाँ छोड़ के भूल गया था। उसको ये भी मालूम नहीं होगा कि मैं यहाँ किस हाल में हूँ, और मैं अब नहीं चाहता कि उसे मालूम हो। इसीलिए मैं उससे नहीं मिलता। ना मुझे इस कंपनी में वापस जाना है। ज़ियाद घर के सामने खड़ा था, साए में, अंधेरे में। कोई उसकी जानिब मुतवज्जा ना था। वो दरख्तों में एक साया लगता था। घर की एक खिड़की का पर्दा हल्का सा हटा था। उससे झांको तो अंदर किचन टेबल पे एक नन्ही लड़की बैठी दिखाई दे रही थी। उसके लंबे लंबे घुंघरियाले बाल कंधों पे बिखरे थे। वो सर झुकाए एक म्यूजिक बॉक्स की चाबी घुमा रही थी। वो बॉक्स दरअसल एक टावर की शक्ल का था, जिसके ऊपर रापंजल अपने सुर्ख सुनहरे बाल लटकाए बैठी थी। राबेल चूल्हे के करीब खड़ी नूडल्स बना रही थी।
आसमान से फरिश्ते भी उतर के गवाही दें तब भी ये लोग मेरा एतबार नहीं करेंगे। लोग मुझे मेरी क्रेडिबिलिटी की वजह से बिजनेस देते थे। इस जादू ने मुझसे वही छीन ली। राबेल कुछ लेने के लिए लाउंज में आई थी, एकदम चौंक के रुक गई। वहां कोई बैठा था, अंधेरे में कोई साया हो जैसे। हेलो मिसेस शमसुद्दीन, आवाज पे वो डर सी गई। इससे पहले कि वो कुछ बोल सकती, उसने झुका हुआ हाथ ऊंचा किया। इसमें एक साइलेंसर लगा ब्रेटा था। मेरे पास जाया करने के लिए वक्त नहीं है, मैं हलाल को लेने आया हूँ, कहते हुए वो उठा। वो वापस पलटी, तेजी से पीछे को भागी, लेकिन वो उससे तेज नहीं थी। मैं इन लोगों में वापस नहीं जाऊंगा जिनके सामने मुझे मेरे बाप के दफ्तर से बेदखल किया गया था। वो लोग जो मुझसे मिलने कभी यहाँ नहीं आए, मेरी माँ उनमें सरे फहरिस्त है। हलाल खिड़की की तरफ करवट लिए लेटी थी। आहट पे उसकी आंखें एकदम खुली, चौंक के उठ बैठी। उसके सरहाने को खड़ा था, उसे देख के हल्का सा मुस्कुराया। हेलो रापंजल, तुम्हें मेरे साथ कहीं जाना है। हलाल की आंखों में बहुत कुछ एक साथ उभरा, बेबसी, खौफ और कबूलियत। बिला आखिर उसे लेने आ चुका था। कमरे से निकलते हुए हलाल ने देखा राबेल की लाश लाउंज के फर्श पे गिरी हुई थी। उनके करीब एक प्लास्टिक बैग रखा था। क्या तुम कभी अपनी माँ को माफ कर सकोगे? किस किस चीज के लिए? तुम्हारे बीमार बाप को छोड़ने के लिए? गलत शादी के लिए? वो हेलमेट पहने बाइक के हैंडल्स पे हाथ रखे एक मसरूफ शाहराह पे उसे भगा रहा था। तवील सड़कें, ना खत्म होने वाली रातें। ऐसे में फोन बजने लगा। उसने कान में लगा एयरपोर्ट ऑन किया। मालिक, माहिर, मालिक की आवाज गूंजी। वो कान बंद करने लगा। जब किसी ने शम्स के भाई के घर को जला दिया है। राबेल और हलाल उसके अंदर थी। वो कुछ और भी कह रहे थे, लेकिन उसकी निगाहों के सामने सिर्फ धुआं भर रहा था। उसने अपने हाथ हैंडल से स्लिप होते देखे और बाइक किसी खिलौने की तरह एक ट्रक के अंदर जा लगा। अब हर तरफ खामोशी थी। क्या तुम अपनी माँ को कभी माफ कर सकोगे? वो हॉस्पिटल के बेड पे आंखें बंद किए लेटा था। एक टांग पट्टियों में जकड़ी हुई थी। जिस्म के साथ कई नालियां और तारें लगी थी। उसके सरहाने खड़े मालिक फरीद धीरे धीरे कुछ कह रहे थे। उसकी बंद आंखें गीली थी। बार बार नफी में सर हिलाता। हलाल कहाँ है? क्या तुम अपनी माँ को कभी माफ कर सकोगे? घर को जलाया गया है माहिर। राबेल की मौत सांस घुटने से हुई है और हलाल की लाश नहीं मिली। उसने भीगी आंखें खोली। लाश नहीं है उसकी, वो जिंदा है। उसके चेहरे पे तकलीफ थी, लेकिन जब वो बोला तो अंदाज दो टोक था। मालिक ने गहरी सांस ली। वो थके थके दिखाई दे रहे थे। पुलिस उसकी तलाश में लगी है, लेकिन अब वो नहीं मिलेगी। खोए हुए बच्चे कभी नहीं मिलते माहिर। वो ठीक है। जिस दिन उसे कुछ हुआ मुझे यहाँ मालूम हो जाएगा। उसने आईवी लाइन लगा हाथ ऊंचा किया और उंगली से सीने पे दस्तक दी, फिर गर्दन मोड़ ली। क्या तुम कभी अपनी माँ को माफ कर सकोगे? हॉस्पिटल के बिस्तर पे लेटे माहिर को बहुत कुछ याद आ रहा था। बारिश में भीगता नौजवान लड़का अपनी माँ के सामने घुटनों के बल झुका, उनकी मिन्नत करता कि वो शम्स से शादी ना करे, फिर उनकी फोन कॉल्स काटना, उनको देख के रास्ता बदल लेना, किसी फैमिली फंक्शन पे मुलाकात हो तो उनको सलाम किए बगैर आगे बढ़ जाना। और उसने आंखें बंद की। गरम गरम आंसू उबले और तकिए में गुम हो गए। फिर हलाल आई और सब बदल गया। वो उनसे बात करने लगा था। वो उससे मिलने इंस्टीट्यूट में नहीं आई थी, वो उनका मुंतजिर था। अलबत्ता उसने सोचा था कि जब वो बाहर आएगा तो वो उनसे मिलेगा, उनसे एक दफा बात जरूर करेगा, उनको याद दिलाएगा कि किस तरह उसने उनको शम्स से शादी से मना किया था, कैसे शम्स ने उन सब की जिंदगियों में जहर घोला था। लेकिन अब सब खत्म हो गया था। क्या तुम कभी अपनी माँ को माफ कर सकोगे? नहीं, कभी नहीं। मैं उनको उनके गलत फैसले के लिए कभी माफ नहीं करूंगा। हॉस्पिटल के कॉरिडोर की दीवारें सफेद और बेरंग थी। उम्मीद से खाली मायूस दीवारें। बियर बॉल एक बेंच पे बैठा था। ये जगह माहिर के कमरे के ऐन सामने थी। वहां जारा दाएं बाएं चक्कर काट रही थी। उसके खुले बाल शानों पे बिखरे थे और कानों में सुनहरे कैकरे जैसे ईयर रिंग्स थे। मुझे यकीन नहीं आता। वो दाएं बाएं टहलती बुड़बुड़ा रही थी। बेबसी, गुस्सा क्या ना था उसके अंदाज में। बियर बॉल ने उकताहट से उसको देखा। मुझे आ गया है। वो लंबे बालों की कस के पोनी बनाए आस्तीन ने पीछे मोड़े बैठा था।
प्रिंटेड आदि आस्तीन की शर्ट और कलाइयों में पहनी जंजीरें। वो मुसलसल इस तरफ से एक घुटना हिला रहा था, पहले मेंटल हॉस्पिटल और अब टांग का फ्रैक्चर। क्या माहिर की जिंदगी में कुछ नॉर्मल हो सकता है? वो बार बार सर नफी में हिला रही थी। जब उसके एंगर इश्यूज शुरू हुए तो तुम उसे छोड़ के चली गई थी। वो हॉस्पिटल से रहा हुआ तो तुम उसकी जिंदगी में वापस आ गई। अब फिर से उसको छोड़ के जाने का बहाना ढूंढ रही हो तो मत ढूंढो, वो जल के कह रहा था। सीधा कह दो कि मैं हर दफा की तरह क्राइसिस में उसको छोड़ना चाह रही हूँ। जारा ने रुक के उसे घूरा। तुम भी तो उसके साथ नहीं होते? तब नहीं होता जब उसको मेरी जरूरत नहीं होती, जब पड़ती है तो मैं आ जाता हूँ। वो तलखी से सर झटका, मगर जारा ने झरझरी ली। आई कांट टेक इट एनी मोर, बियरबॉल ने बुड़बुड़ा के उसका फिक्रा मुकम्मल किया। वो गुस्से से उसको देखती आगे बढ़ गई। वो वाकई वहां से जा रही थी। क्लासिक जारा। उसने में सर झटका, फिर देखा मालिक फरीद सामने से चले आ रहे थे। एक अफसोस भरी नजर जारा पे डाली जो बाहर जा रही थी। वो तेजी से उठ खड़ा हुआ। माँ कहाँ है? वो बेचैन सा था। मैं परसों से उनको कॉल्स कर रहा हूँ, उनके सारे नंबर्स ऑफ हैं। मालिक फरीद उसके एन सामने आ रुके। उनका चेहरा वैसा ही था, किसी रोबोट के जैसा। अलबत्ता उन्होंने अपना भारी हाथ उसके कंधे पे रखा। बियरबॉल को अचंभा हुआ। उनके अगले अल्फाज किसी स्लो मोशन फिल्म की तरह अदा हुए। वो उसके कंधे पे हाथ रखे हुए थे, उनके होंठ हिल रहे थे। वो चंद लफ्ज वाज़िया सुन सकता था, चंद लफ्ज धुंधले थे, बारिश में चलती कार की विंड स्क्रीन की तरह धुंधले, जिसपे बार बार वाइपर चल रहे हों। इस्लामाबाद वाला शम्स के भाई का घर, पूरे इसरार तौर पे आग लगना, राबेल की जली हुई लाश मिलना, लाश को गोली भी मारी गई थी। हलाल गायब थी। हलाल की गुमशुदगी को 2 दिन गुजर चुके हैं। गुमशुदा बच्चे अगर पहले 12 घंटों में ना मिले तो वो कभी नहीं मिलते। बियरबॉल ने उनका फिक्रा मुकम्मल किया, फिर वो निढाल सा बेंच पे गिर गया, गुमसुम साकत। वो हॉस्पिटल के कमरे में लेटा था। एक टांगों पट्टियों से जकड़ी थी, दाएं बाएं हर तरफ फूल रखे थे। वो सर झुकाए किताब खोले उसे पढ़ रहा था जब दरवाजा खुला। सफेद बालों वाला बूढ़ा आदमी अंदर दाखिल हुआ। माहिर ने निगाह उठा के उन्हें देखा। उसकी आंख तले नील का निशान था, फिर चेहरा वापस किताब पे झुका दिया। उसकी आंखें सुर्ख थी, लेकिन अब तक वो खुश्क हो चुकी थी। मालिक फरीद खामोशी से काउच तक आए और उस पे बैठते हुए जेब से कुछ निकाल के रखा। माहिर ने चौंक के देखा। वो क्यूबन सिगार्स थे। उसने मालिक के चेहरे को देखा। वो झुक के 2 सिगार निकाल रहे थे, फिर सीधे हुए चाकू से उसे तराशा, फिर एक उसकी तरफ बढ़ाया। उसने किताब मोड़ के रख दी और सिगार थाम लिया। वो अब लाइटर जला रहे थे। वो उन्हें देखे गया। पहले उन्होंने अपना सिगार सुलगाया, फिर निगाह उठा के उसे देखा। उसने फौरन निगाह सिगार पे जमा दी। उन्होंने हाथ बढ़ा के उसके सिगार को शोला दिखाया। चंद लम्हे खामोशी से गुजरे। कमरे में धुआं जमा होने लगा। इससे पहले कि फायर अलार्म बजता, मालिक फरीद उठे और खिड़की खोल दी। ये तुम्हें कहाँ से मिले? माहिर ने सिगार लबों से निकाला और उलट पुलट के उसका जायजा लिया। ये उन पुराने सिगार्स में से थे जो उसके ख्याल में उसके मुलाजिम गायब कर देते थे। तुम्हारे डाइनिंग रूम के रैक के निचले खाने में। वहां किसने रखे? वो चौंका। मालिक ने पलट के जताती नजरों से उसे देखा। वो जिसका हाथ बस उसी खाने तक जाता था, वो अपनी जगह से हिल नहीं सका। उसको तुम्हारे सिगार्स नापसंद थे। वो जब आती थी उनको छुपा देती थी। तुम्हें कैसे मालूम? उसके हलक में आंसुओं का गोला सा अटका। मैंने उसे ये करते हुए कई दफा देखा था। मुझे क्यों नहीं बताया? मैंने कई मुलाजिम इसी वजह से फारिग किए थे कि उसकी आवाज रंध गई। मैं हर बात बताना जरूरी नहीं समझता। एक कुश भरा और उसकी तरफ पलटे। तुम अब दोबारा बाइक नहीं चलाओगे। उनका लहजा हतमी था। उसने धीरे से इस बात में सर हिला दिया। मालिक फरीद ने एक निगाह उसकी टांग की पट्टी पे डाली, फिर शाने उचकाए। टांग ही है, टांगे टूटती रहती हैं, जल्द ठीक होके घर आओ। और बाहर निकल गए। उसने आध प्यासा सिगार ट्रैश की कैन की तरफ उछाल दिया। वो अब उनको कभी हाथ नहीं लगा सकता था। मालिक फरीद ने एक निगाह उसकी टांग की पट्टी पे डाली, फिर शाने उचकाए। टांग ही है, टांगे टूटती रहती हैं, जल्द ठीक होके घर आओ।
اور باہر نکل گئے۔ اس نے اد پیا سگار ٹریش کی کین کی طرف اچھال دیا۔ وہ اب ان کو کبھی ہاتھ نہیں لگا سکتا تھا۔ وہ ٹریش کین میں پھینکے سگارز کو دیکھ رہا تھا۔ آنسو آنکھ کے کنارے پہ اٹکے تھے۔ ذہن میں ایک تصویر سی ابھر رہی تھی، چاند کے ادوار، حلال سے بدر اور بدر سے حلال تک کا سفر۔ جب آپ واپس آؤ گے تو میں یہاں نہیں ہوں گی، میں انتظار کروں گی، بدر کا انتظار۔ وہ میرا دوست ہے، ہم ساتھ بڑے ہوں گے۔ وہ بھیگی آنکھوں سے سگار کے انگارا ہوئے کنارے کو دیکھ رہا تھا۔ ایک سفید ٹوسون سڑک پہ تیزی سے بھاگ رہی تھی۔ اس کے شیشے سیاہ تھے، باہر پھیلے سرسبز کھیت سیاہی کا چشمہ چڑھائے دکھائی دیتے تھے۔ فرنٹ سیٹ پہ وہ بیٹھی تھی، گھنگریالے لمبے بال کمر پہ گر رہے تھے، سیٹ بیلٹ پہنے ہوئی تھی، دونوں ہاتھ زپ پہ ٹائٹ سے سامنے کو بندھے تھے اور ان پہ کپڑا رکھا تھا۔ وہ خاموشی سے کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ ضیاء سلطان نے ایک سلگتی نظر اس پہ ڈالی، پھر واپس سامنے دیکھنے لگا۔ اس لڑکی کی وجہ سے اس نے چند دن پہلے اپنے کیریئر کا سب سے تکلیف دہ قتل کیا تھا۔ اس کے پاس اس قتل کے بہت سے طریقے تھے۔ جیسا کہ اس نے نگینہ سلطان سے کہا تھا، قتل ایک آرٹ ہے اور اس قتل کو ایکسیڈنٹ لگنا چاہیے تھا۔ اور پھر اس لڑکی کو مارنا سرکار کا حکم تھا۔ اس کو مارنا ماہر فرید کے ساتھ انتقام تھا۔ وہ اپنی مرضی سے اس لڑکی کو کہیں بھی بلا سکتا تھا۔ وہ کسی اور کے ہاتھوں اس کو ایک نفیس سے حادثے میں مار سکتا تھا۔ کسی کو شک بھی نہ ہوتا کہ اسے قتل کیا گیا ہے، لیکن ضیاء سلطان نے ایسا نہیں کیا تھا۔ اس نے وہی روایتی طریقہ استعمال کیا۔ اس لڑکی کو ماہر کے نمبر سے میسج بھیجا، کیا ہم مل سکتے ہیں؟ میں اس ایڈریس پہ تمہارا انتظار۔ اس نے وہی روایتی طریقہ استعمال کیا۔ اس لڑکی کو ماہر کے نمبر سے میسج بھیجا تھا، کیا ہم مل سکتے ہیں؟ میں اس ایڈریس پہ تمہارا منتظر ہوں، ارجنٹ۔ اسے امید تھی وہ نہیں آئے گی۔ اس نے اتنی فلمیں دیکھ رکھی ہوں گی کہ وہ اس سازش کو بھانپ جائے گی۔ وہ ماہر کے ہاسپٹل فون کر دے گی۔ اسے معلوم ہو جائے گا کہ ماہر وہاں سے نہیں نکلا۔ وہ اسے کیسے بلا سکتا ہے؟ اسے سوچنا چاہیے نا۔ وہ سوچے گی، وہ نہیں آئے گی۔ وہ سرکار سے کہے گا کہ وہ بھاگ گئی ہے، کہیں ایسی جگہ چھپ گئی ہے جہاں سے وہ بھی اسے نہیں ڈھونڈ سکتا۔ وہ سرکار کے کچھ احکامات ٹال سکتا تھا، لیکن ہر حکم نہیں۔ وہ ان کی طاقت سے بھی واقف تھا اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ جان پائے کہ اس کے دل میں کیا چل رہا ہے۔ ضیاء کو یہ بھول گیا تھا کہ سرکار کو یہ جاننے کے لیے کسی جادو کی ضرورت نہ تھی۔ وہ اس کی ماں تھی اور اکثر موقعوں پہ وہ اس کو کسی کتاب کی طرح پڑھ سکتی تھی۔ اسے یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ اس روز صبرینا کی سالگرہ تھی۔ شمس اس خالی خالے سے اپارٹمنٹ میں صوفے پہ بیٹھا تھا۔ ایک طرف ایش ٹرے رکھی تھی جس میں گرتی راکھ بھرتی جا رہی تھی۔ وہ چھت کو دیکھتے ہوئے کچھ سوچ رہا تھا جب اس کا موبائل بجا۔ وہ ایک دم چونکا۔ اس نے ابھی نمبر تبدیل کیا تھا، پھر کیسے؟ اسکرین کو دیکھ کے گہری سانس خارج کی۔ وہ ای میل تھی، ورنہ کسی کو اس کا یہ نمبر کیسے معلوم ہو سکتا تھا؟ اس نے ای میل کھولی، صبرینا۔ وہ چونکا۔ میرے پاس آپ کے لوکر سے نکالی گئی ایک شے ہے، اس کے علاوہ چند اہم معلومات جو مجھے سرکار کے بارے میں ملی ہیں۔ میں آپ کو سرکار سے بچا سکتی ہوں اور حلال کو بھی۔ مجھے اور آپ کو ایک معاہدہ کرنا ہے۔ اگر آپ کو اپنی بیوی اور بیٹی کو بچانا ہے تو اس جگہ پہ آ جائیں۔ نیچے لوکیشن اور وقت درج تھا۔ شمس نے تھوک نگلا، اس کی رنگت اڑ چکی تھی۔ اسے فیصلہ کرنا تھا۔ کیا یہ ای میل واقعی صبرینا نے کی تھی؟ کیا صبرینا ان لوگوں کے ساتھ ملی ہوئی تھی یا وہ ان سے الگ تھی؟ نہیں، وہ ان کے ساتھ ملی ہوئی نہیں تھی۔ وہ تو خود اس کو مارنا چاہ رہے تھے، لیکن وہ البم وہ اسے چاہیے۔ وہ سرکار کے گناہوں کا ثبوت تھا۔ اس نے کار کی چابی اٹھائی جس پہ رینٹل کا ٹیگ لگا تھا اور صوفے سے اٹھ گیا۔ اگر اس کے پاس حلال کو بچانے کا کوئی راستہ تھا تو وہ اس راستے پہ قدم رکھ لے گا۔ ضیاء سلطان جانتا تھا کہ شمس کہاں چھپا ہے، اس کی بیوی اور بیٹی کہاں ہے۔ وہ ان تک بھی پہنچ جائے گا۔ اسے شمس کو صرف اس کے اپارٹمنٹ سے نکال کے باہر سڑک تک لانا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ شمس آ جائے گا۔ وہ ایک بے چین روح کی مانند تھا۔ اسے صبرینا کی ای میل کے بعد چین نہیں آئے گا، لیکن اسے صبرینا سے وہاں آنے کی امید نہیں تھی۔ وہ لڑکی جس کو تم ابھی تک مار نہیں سکے، اس کے دل پہ بھی ماہر فرید کا قبضہ ہے۔
یہ طے ہوا کہ محبت محتاط سے محتاط انسان کو بھی اس کی حفاظتی دیوار نیچے کرنے پہ مجبور کر دیتی ہے۔ وہ اس کی محبت میں مبتلا تھی، اس سے ملاقات کی منتظر تھی، وہ کیسے نہ آتی؟ ماہر سے ملنے وہ کئی دفعہ ذہنی امراض کے ادارے گئی تھی، ہر دفعہ وہ واپس نکلتی تو اس کا چہرہ بجھا ہوا ہوتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ سائیکوپیتھ اس سے نہیں ملتا تھا، پھر اس نے جانا چھوڑ دیا۔ وہ اس کو وقت دینا چاہتی تھی اور اب اس کا میسج ملتے ہی وہ مطلوبہ جگہ پہ موجود تھی، بس اسٹاپ کے ساتھ کھڑی، گوگل لوکیشن سے جگہ کا تعین کرتی وہ دائیں بائیں دیکھ رہی تھی۔ اس نے لمبا سبز سویٹر پہن رکھا تھا، سیاہ بال اونچی پونی میں بندھے تھے، کانوں میں گولڈ سلور ایئر رنگز تھے جیسے چوڑیاں ہوں۔ وہ اشتیاق سے دائیں بائیں دیکھ رہی تھی، اس کے ہاتھ میں کچھ تھا، ایک باکس جس پہ بیکری کا لوگو تھا۔ وہ ماہر کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ سڑک کے دوسری جانب ایک گلی کے دہانے پہ ٹمپسٹر کے ساتھ کھڑا خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس نے سیاہ پی کیپ کے ساتھ سیاہ ماسک بھی پہن رکھا تھا، گردن کے گرد مفلر بندھا تھا، جیکٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے وہ بس اسے دیکھے جا رہا تھا۔ پھر اس نے شمس کو اس طرف بڑھتے دیکھا، وہ شمس کو دیکھ کے حیران ہوئی، وہ اس کو کچھ کہہ رہا تھا اور وہ نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ شمس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا اور وہ پریشان ہو گئی تھی۔ پھر وہ تیزی سے آگے بڑھی، وہ سڑک کراس کرنا چاہ رہی تھی۔ زیاد نے کان میں لگے ایئر پوڈز کو دبایا، اس نے کسی کو اشارہ دیا۔ اگلے چند لمحے کسی سلو موشن فلم کی طرح گزرے۔ اس جاب کے لیے اس نے سب کانٹریکٹر ہائر کیا تھا۔ دور سے ایک ٹرک تیزی سے آتا دکھائی دیا، اندھا دھند ٹرک ایک دم سائیڈ واک پہ چڑھ گیا، بہت سے شیشے ٹوٹے، دھماکہ سا ہوا، چیخیں، آگ، سیاہ دھواں۔ ٹرک ڈرائیور کے سامنے ایئر بیگز کھل چکے تھے، اس نے دروازے سے چھلانگ لگائی اور تیزی سے بھاگتا ہوا ایک گلی میں گم ہو گیا، جہاں ایک بائک اس کا منتظر تھا اور یہاں اس کی جاب ختم ہو چکی تھی۔ پولیس اس سب کانٹریکٹر کا تعاقب کرے گی جس کو اس نے اپنے حصے سے کئی گنا کم رقم ادا کی تھی۔ جس بائک پہ اس نے فرار ہونا تھا، اس کے ڈرائیور کو حکم تھا کہ وہ چند میل دور جا کے اسے گرا دے گا، کسی سڑک پہ اندھی ٹریفک کے درمیان۔ یوں اس قتل کی جاب کے تمام سوراخ بند ہو جائیں گے۔ سبرینا اور شمس کو مارنے والا ڈرائیور جو پولیس کے ڈر سے بھاگا تھا وہیں مر جائے گا، تمام ثبوتوں اور شواہد کے ساتھ۔ رہا ضیاء سلطان تو وہ جس اندھیر گلی میں کھڑا اس جاب کو سپروائز کر رہا تھا، اسے وہیں سے واپس پلٹ جانا چاہیے تھا۔ اس نے بہت نفاست سے تمام شواہد ختم کر دیے تھے، لیکن وہ سڑک کنارے گری پڑی تھی، اس کے سر سے خون ابل رہا تھا، وہ رک رک کے سانس لے رہی تھی۔ ضیاء سلطان نے خود کو اس کی طرف بڑھتے دیکھا، وہ سرخ فون بوتھ کے سامنے سڑک کے بل گری ہوئی تھی، اس کے پیٹ میں شیشے کا ایک بڑا سا ٹکڑا لگا تھا جس سے خون ابل رہا تھا۔ وہ پنجوں کے بل اس کے سامنے جھکا، اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھی، منظر دھندلا تھا۔ اس نے سیاہ ماسک والے شخص کو اپنے سامنے جھکتے دیکھا، دھواں، چیخیں، شور، اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھی۔ زیاد نے دستانے والا ہاتھ نکالا، اس کی نبض پہ ہاتھ رکھا، وہ ابھی جاری تھی۔ اس کے قریب سائیڈ واک پہ بہت سا خون گرا تھا، اس نے دستانے کی انگلی خون میں ڈبوئی اور پتھریلے فرش پہ چند لکیریں کھینچی، پھر وہ اٹھ کھڑا ہوا، ایک آخری نظر اس پہ ڈالی، اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھی، وہ وہاں سے جانا چاہتا تھا۔ اسی پل اس لڑکی نے آنکھیں کھولی، اس کی آنکھوں میں بہت کچھ تھا، شوق، حیرت، بے یقینی، آنسو۔ وہ اس کو نہیں دیکھ رہی تھی، وہ آسمان کو دیکھ رہی تھی، اور تب اس نے دیکھا اس کے ساتھ گرا ڈبہ اور اس میں باہر نکلی شے۔ وہ ایک کیک تھا، چھوٹا سا کیک، حادثے کے باعث وہ بھی منہدم ہو چکا تھا، البتہ اس کے اوپر لگا پروف سلامت تھا، ایک سٹک پہ لگا کارڈ، ہیپی برتھ ڈے سبرینا۔ کسی نے اس کے سینے پہ برچھی گھونپ دی، اس نے وہ کاغذ اتارا اور اسے جیب میں ڈالتا آگے بڑھ گیا۔ ایمبولینس کے سائرن سنائی دے رہے تھے اور لوگ اس طرف اکٹھے ہو رہے تھے۔ ضیاء سلطان اب بھیڑ میں گم ہو چکا تھا، وہ ننھا سا کارڈ اس کی جیب میں سانس لے رہا تھا، خون آلود سانسیں۔ وہ کارڈ اس وقت بھی اس کے والیٹ میں تھا جب وہ ڈرائیو کرتا ہوا ان کھیتوں کے درمیان سے گزر رہا تھا۔ تم میں اتنا خاص کیا ہے راپنزل؟
دفتن زیاد نے ایک سلگتی نگاہ اس پہ ڈالی۔ حلال نے چہرہ اس کی طرف موڑا، اس کی آنکھیں ہلکی بھوری اور لمبی پلکیں مڑی ہوئی تھی۔ تم نے میری ممی کے ساتھ کیا کیا ہے؟ اس کو چبھتی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ ان آنکھوں میں خوف تھا نہ آنسو، ان میں غصہ تھا، بے بسی تھی، دکھ تھا۔ تمہاری ماں ہماری کہانی کا ایکسٹرا کردار تھے، اس کے ساتھ وہی ہوا جو ایکسٹراز کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن تم اسپیشل ہو۔ کار فون بجنے لگا، اس نے ایک انگلی سے قبولیت کا بٹن دبایا تو سارے میں نگینہ بیگم کی آواز گونجنے لگی۔ وہ لڑکی کہاں ہے زیاد؟ وہ گررائی تھی۔ حلال پھر سے کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ جہاں ہونا چاہیے، اس کی آواز میں بغاوت تھی۔ تم نے اس کو میرے پاس لانا تھا، تم اس کو کہاں لے کر جا رہے ہو؟ جہاں میری مرضی۔ اس نے کال کاٹ دی اور پھر سے کال کرنے لگی، لیکن زیاد نے فون آف کر دیا۔ ہیپی برتھ ڈے سبرینا، وہ کارڈ اس کے بٹوے کے اندر سے پکار رہا تھا۔ جانتی ہو میں تمہیں سرکار کے حوالے کیوں نہیں کر رہا؟ اس کا لہجہ کسی سانپ کی طرح پھنکارتا ہوا تھا۔ اس نے جواب نہیں دیا، باہر دیکھتی رہی۔ کیونکہ میں تمہیں سزا دینا چاہتا ہوں، اور تمہاری سزا سخت ہونی چاہیے حلال، کیونکہ تمہاری وجہ سے 3 خاندان تباہ ہوئے۔ تمہارا خاندان، وہ انگلیوں پہ گن رہا تھا، میرے خاندان، کیونکہ تمہارے بھائی نے میری ماں کو بیمار کیا ہے۔ پھر اس کی آواز دھیمی پڑی، حلق میں گولا سا پھنسا۔ اور وہ بے قصور لڑکی جس کو میں نے تمہارے لیے مارا تھا، اس کے ماتھے کی نسیں ابھرنے لگی۔ ایکسیلیٹر پہ پیر کا دباؤ بڑھایا، کار کی سپیڈ تیز ہو گئی۔ تمہارے لیے اتنا خون بہایا گیا ہے، کیا سزا ہونی چاہیے تمہاری سزا کیا ہونی چاہیے؟ وہ اب اس کو دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں کچھ تھا۔ زیاد کی ریڑھ کی ہڈی میں ایک سنسنی خیز لہر دوڑ گئی۔ تم جانتی ہو میں تمہارے ساتھ کیا کرنے جا رہا ہوں؟ میں جانتی ہوں، تم نہیں جانتے۔ وہ چہرہ موڑ کے بھاگتے کھیتوں کو دیکھنے لگی۔ زیاد نے پہلے ایک کان کندھے تک لے گیا، پھر دوسرا کان دوسرے کندھے تک، جیسے تھکی ہوئی گردن کو ریلیکس کرنا چاہ رہا ہو۔ باقی کا راستہ خاموشی سے کٹا۔ کار ایک عمارت کے سامنے رکی، ویرانے میں بنی ایک کئی منزلہ عمارت۔ اس نے کار روکی تو بہت سی دھول اڑنے لگی۔ وہ تیزی سے باہر نکلا اور فرنٹ سیٹ تک آیا، پھر اس کا دروازہ کھولا۔ ہیپی برتھ ڈے سبرینا۔ ہر طرف دھول اڑ رہی تھی اور وہ اندر جمی بیٹھی تھی۔ اس نے کوہنی سے پکڑ کے اس بچے کو باہر نکالا۔ وہ چلتے چلتے رک جاتی، مزاحمت کرتی، لیکن اسے کھینچتا ہوا دروازے تک آیا۔ دلاور سامنے سے چلتا آ رہا تھا، چہرے سے پریشانی تک ٹپک رہی تھی۔ زیاد، سرکار کا فون آیا ہے۔ وہ بہت غصے۔ زیاد نے اسے کندھے سے دھکا دے کر پیچھے ہٹایا اور اس بچی کو کوہنی سے دبوچے اپنے ساتھ لے جانے لگا۔ دلاور ایک طرف کو گر گیا، وہ سیڑھیوں کی طرف جا رہا تھا۔ جانتی ہو تمہاری سزا کیا ہوگی؟ وہ بار بار پیچھے کو بھاگتی، لیکن اسے کھینچتا اوپر لے جانے لگا۔ سیڑھیوں کے اختتام پہ ایک لوہے کا دروازہ تھا۔ اس نے کنڈی کھولی، دلاور سنبھل کے کھڑا ہوا اور بھاگتا ہوا ان کے پیچھے آیا۔ جانتی ہو، وہ چھت کے صحن میں اسے کھینچ لایا، اور اس سے پہلے کہ دلاور وہاں آتا، اس نے لوہے کا دروازہ زور سے بند کیا اور آگے سے کنڈا لگا دیا۔ زنگ آلود لوہے کی چیخیں نکل گئی۔ زیاد پلیز، ایسا کچھ مت کرنا، یہ لڑکی قیمتی ہے۔ دلاور دوسری جانب سے دروازہ پیٹ رہا تھا۔ کیا ہوگی تمہاری سزا؟ وہ اس کو کوہنی سے پکڑ کے منڈیر تک آیا اور ایک جھٹکے سے کوہنی چھوڑ دی۔ اب وہ دونوں آمنے سامنے کھڑے تھے، چھت کے دہانے۔ حلال نے دھوپ سے آنکھیں چھوٹی کر کے اسے دیکھا، اس کے گھنگریالے بال ہوا سے پیچھے اڑ رہے تھے۔ ہیپی برتھ ڈے سبرینا۔ جانتی ہو تمہاری سزا کیا ہے؟ وہ حلق کے بال چلایا۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتی رہی، آنکھوں میں بہت سی چبھن لیے، پھر ہونٹ کھولے۔ کوئی تم سے کبھی محبت نہیں کرے گا۔ اس کی آنکھوں میں ترس دھار آیا۔ ضیاء سلطان کے چہرے کی رنگت متغیر ہوئی۔ کوئی تم سے محبت نہیں کرے گا۔ میری ماں مجھ سے محبت کرتی ہے۔ ایک ایک لفظ پہ زور دیا۔ دروازہ ہنوز دھڑ دھڑایا جا رہا تھا۔ مگر وہ مر جائے گی۔ وہ بنا پلک جھپکے اسے دیکھ رہی تھی۔ چھت کے کونے میں بنے ایک کمرے کی کھڑکی میں ایک سایہ سا تھا، کوئی وہاں سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ تمہاری وجہ سے میری ماں مر جائے گی، تمہارے بھائی کی وجہ سے۔ وہ بولا تو اس کی آواز میں گراہٹ تھی، قرب تھا۔ تمہاری وجہ سے وہ لڑکی اپنی جان سے گئی، تم وجہ ہو ہر چیز کی۔ اور آج، اس نے آستین سے ماتھے پہ آیا پسینہ صاف کیا، آج ہم اس وجہ کو ختم کر دیں گے۔
وہ آگے بڑھا اور اس کو کوہنی سے تھاما، پھر اسے زبردستی چند قدم گھسیٹ کے منڈیر تک لایا۔ وہ ابھی تک اس کو دیکھ رہی تھی، اس کے بال اب پیچھے کو اڑ رہے تھے اور آنکھیں دھوپ سے سنہری لگ رہی تھی۔ زیاد نے گردن جھکا کے نیچے دیکھا، زمین کسی کھائی کی طرح دکھائی دے رہی تھی۔ ہر راپنزل کو بچانے کے لیے شہزادہ نہیں آیا کرتا، اس کو دیکھتے ہوئے طنز سے کہہ رہا تھا۔ وہ مجھے بچانے آئے گا۔ وہ اب بھی اس کو دیکھ رہی تھی۔ یہاں کوئی نہیں ہے جو تمہیں بچانے آئے، تم اسے نہیں جانتے۔ وہ آخرکار ہلکا سا مسکرائی، اس کی مسکراہٹ میں سارے زمانے کی سوگواریت تھی۔ وہ مسکراہٹ اس کا مذاق اڑا رہی تھی۔ لوہے کے دروازے کے پار کھڑا دلاور مسلسل اسے پیٹ رہا تھا۔ سرکار، اس کے سر پہ خون سوار ہے، شاید اس نے اپنی دوا نہیں لی، میں یہ دروازہ نہیں توڑ سکتا۔ زیاد منڈیر کے کنارے کھڑا اس کی کوہنی دبوچے اس چھوٹی سی لڑکی کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ وہ بھی گردن اٹھائے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کی سنہری آنکھوں میں بہت کچھ تھا، چبھن، ملامت، ترس۔ کوئی تم سے کبھی محبت نہیں کرے گا، وہ جیسے اس کو بتا رہی تھی۔ اب اس کی آنکھوں میں کچھ نہ تھا، نہ خوف نہ پریشانی، بس ایک سوگواریت تھی، تارحم افسوس۔ اور اگلے ہی لمحے ضیاء سلطان نے اس کی کوہنی چھوڑ دی، پھر اسے دونوں شانوں سے پکڑا اور پیچھے کو دھکا دے دیا۔ وہ کسی گڑیا کی طرح اڑتی ہوئی اونچی چھت سے نیچے جا گری۔ ایک لمحے کے لیے ساری دنیا ساکن ہو گئی۔ اگلے لمحے ضیاء سلطان نے گردن جھکا کے دیکھا، نیچے، بہت نیچے، مٹی پہ وہ سر کے بل گری ہوئی تھی۔ اس کی آنکھیں بند تھی اور سر کے پیچھے سے خون نکلتا ایک سرخ تالاب بنا رہا تھا۔ ہاتھ سامنے کو ابھی تک زپ ٹائز میں بندھے تھے۔ اسے اب کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، سوائے ایک آواز کے، ہیپی برتھ ڈے سبرینا۔ سینکڑوں میل دور، کئی سمندر دور، ہاسپٹل کے کمرے میں لیٹا ماہر ایک دم سے اٹھ بیٹھا۔ سینکڑوں میل دور اور کئی سمندر دور، ہاسپٹل کے کمرے میں لیٹا ماہر ایک دم سے اٹھ بیٹھا تھا۔ اس کے ارد گرد اندھیرا تھا، ٹانگ پٹی میں جکڑی ہوئی تھی، ہاتھ پہ آئی وی لائن لگی تھی۔ اس نے بے اختیار ہاتھ چھڑانا چاہا، سوئی نکل گئی، خون کے قطرے ہاتھ سے گرنے لگے۔ وہ گہرے گہرے سانس لیتا ان قطروں کو دیکھتا رہا۔ حلال، اس نے سینے پہ ہاتھ رکھا، وہاں عجیب سا درد اٹھا تھا۔